अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। नावल माननी याराम राइटर महागोल एपिसोड नंबर 29। बहुत शौक है ना तुम्हें मरने का, मुझसे दूर जाने का। आज मैं तुम्हें अपने अंदाज में ही मार देता हूँ, लेकिन दूर होने के बजाय तुम्हें खुद से इस कदर करीब तर कर लूँ कि तुम्हें अपना वजूद जरगाम खान की खुशबू से महकता महसूस होगा। सांसें तो तुम्हारी होगी मगर इनमें खुशबू मेरी होगी। झटके से अकीदत का रुख अपनी जानिब करते चाकू नुमा आले को अकीदत की थोड़ी तले रखकर चेहरा ऊपर करते पुर इसरार लहजे में कहा, तो अकीदत ने शिकवा कुनान नजर जरगाम खान को देखा था। आ गई याद बीवी की नम आंखें। जरगाम खान की नीली गहरी आंखों में गाड़ते अपनी थोड़ी पर रखे चाकू को झटकते तपे तपे लहजे में कहा, तो जरगाम खान ने जिबड़े भीज कर अकीदत शाह के सुर्ख पड़ते चेहरे को देखा था। एक बीवी ही तो है जो कभी मुझे नहीं भूलती, नहीं, हर वक्त आवाज़ों पर सवार रहती है। अंगूठे को खून की लकीर पर फिरते संजीदा लहजे में कहते अकीदत शाह की आंखों में जंग का। तो अकीदत ने नाक सुकड़ते चेहरा का रुख बदला था। उसलिए कल सारी रात बीवी को बुलाया, उसे इंतज़ार की सूली पर लटकाया। डेरे पर मसरूफ़ थे। जरगाम खान के कॉलर को दोनों मुट्ठी में दबोचे दबे दबे लहजे में चिल्ला कर कहा। तो जरगाम खान ने अपना कॉलर थमे अकीदत के हाथों को अपनी सख्त गिरफ्त में रहते झटके से कॉलर से हटाकर गर्दन के गिर्द लपेटते अपने दोनों हाथ अकीदत की कमर पर बांध दे। छोटे खान की तबीयत ठीक नहीं थी, तुम्हें कॉल की थी, एक बार नहीं 1000 बार, मगर तुम्हारा फ़ोन बंद जा रहा था। तुम इंतज़ार की सूली पर लटकती रही, तो रात मैंने भी जागती आंखों में गुजारी है। तो अब बताओ किस बात की ज़्यादा नाराज़गी है, इंतज़ार करने की, हमारी गोल्डन नाइट मिस होने की? झुक कर अपने तिश्ने लब गर्दन पर दिए काट पर रखते बोझल लहज में इस्तफसार किया। तो अकीदत शाह ने बुरतल लाभ कुचलते नजर जरगाम खान के नीले कुर्ते के बटनों पर टिका दी। फिलहाल मैं तुमसे कोई बात नहीं करना चाहती, कुजा के अपनी नाराज़गी की वजह बताऊँ। अनुज ने झुकाए जवाब दिया। तो जरगाम खान ने संजीदा नज़रों से अकीदत के झुके सर को देखा। क्या खुद भी इतना ही खूबसूरत सजी थी जैसा कमरा सजाया था? माथे और चेहरे पर आ रहे बालों को अपनी उंगली से कान के पीछे अड़सते बात बदलते शोक लहजे में सरगोशी की। तो अकीदत ने घूर का जरगाम खान को देखा। जो भी हो, अब इस बात का फ़ायदा छोड़ो, मुझे वापस जाना है। नरुट लहजे में कहते जरगाम खान के बाजू अपनी कमर से हटाने की कोशिश करते हुए कहा। तो जरगाम खान ने झटका देते अकीदत को खुद के करीब तार करते अपने होंठ शिद्दत से अकीदत के माथे पर साबित किए। तो इस वक्त यहाँ लेने क्या आई थी? मगर अब अगर तुम अपनी मर्जी से आ ही गई तो जाओगी जरगाम खान की मर्जी से ही। अकीदत की मज़ाहमत करते हाथों को अपने हाथों में जकड़ते सख्त लहजे में कहा। तो यहाँ आने की बात पर अकीदत ने सटपटाकर जरगाम खान को देखा था। मैं इस दिन वाली जगह पर जाने के लिए आई थी, फिलहाल मैं तन्हा रहना चाहती थी कुछ वक्त के लिए। नजरें जरगाम खान की गहरी बोलती आंखों में गाढ़े जवाब देते नजरें अतराफ में घुमाई। कुछ वक्त नहीं, बहुत ज़्यादा वक्त इस तन्हाई में गुजारना, लेकिन तन्हा नहीं, अपने तन्हाई के साथी के साथ। मैं और तुम इस तन्हाई में गूंजती एक दूसरे की खामोशी सुनेंगे। तुम मेरे धड़कनों में गूंजता अपना नाम सुनना, मेरी आंखों में नजर आते अपने अक्स को देखना, और मैं तुम्हारी हर बह की बिखरी सांस में अपनी खुशबू शामिल करता तुम्हारी रूह तक उतर जाऊंगा। तुम्हारा पूर अपने लम्हा से मैं कहूँगा। तुम पास होती हो तो मुझे वैसे ही दुनिया का होश नहीं रहता, मगर आज सबसे दूर इस तन्हाई में तुम्हारी ज़ात में गुम होते दुनिया भुला देना चाहता हूँ। अगर कुछ याद रखना तो सिर्फ एक दूसरे को गुर्बत के हर लम्हे को महसूस करना चाहता हूँ। इस वजूद की गहराइयों में उतरते मैं तुम्हारी रूह पर अपनी मोहब्बत की छाप छोड़ना चाहता हूँ। आज तो मौका भी है, दस्तूर भी और तन्हाई भी। तो तुम्हें नहीं लगता हमें इस तनाई का बगैर वक्त से कि इस फ़ायदा उठा लेना चाहिए? होंठों और उंगलियों के पूरों से अकीदत के चेहरे को छूते बोझल खुमार आलूद लहजे में कहते झकटे में झुक कर अकीदत को अपनी बाहों में उठाया। तो जरगाम खान का तलस्मी लमस और जादुई अल्फाजों के हिसार से निकलते अकीदत ने झपटाकर नीचे उतरना चाहा। नहीं जरगाम, हवेली चलते ना, वैसे भी छोटे खान की तबीयत ठीक नहीं। जरगाम खान का चेहरा दोनों हाथों में भरते मिन्नत भरे लहजे में कहा। तो जरगाम खान ने रुकते संजीदा नज़रों से अकीदत को देखा। वो अब बिल्कुल ठीक है, वो ठीक ना होता तो हम दोनों इस वक्त यहाँ नहीं उसके पास होते, मगर अगर वजह कोई और है तो तुम मुझे सीधे तरीके से बता दो। क्या तुम अभी तक मुझे कबूल नहीं कर पे, या तुम करना ही नहीं चाहती? सपाट लहजे में कहता वो अकीदत को बुखला गया था। नहीं, वो तो मैं सोच रही थी कि ऐसे खुले में मेरा मतलब कोई भी आ सकता है। अपनी उंगलियाँ आपस में उलझाते निचले होंठ को दांतों तले दबाते मिना कर कहा। तो जरगाम खान ने घूर कर अकीदत को देखा और फिर हर झटकते कदम आगे बढ़ाया। पहली बात यह जंगल में मेरे इलाके में आता है, पहली बात यह जंगल मेरे इलाके में आता है, मेरी इजाज़त के बगैर यहाँ कोई नहीं आ सकता, और बिलफर कोई आ भी जाता है या ना भी आए तो तुम्हें लगता है जरगाम खान अपने बीवी के मामलात में लापरवाही बरत सकता है?
अकीदत की आंखों पर अपना लम्हा छोड़ते शिद्दत भरे लहजे में कहा तो अकीदत ने राह फरार का कोई रास्ता ना देख गहरी सांस भरते सर जरगाम खान के सीने से टका दिया। ये वही जगह थी जहाँ उसने जरगाम उसे लाया था। जंगल के बीचों बीच दरख्तों के गोल दायरे के दरमियान एक छोटा सा तालाब था, जबकि तालाब के किनारे पर एक काफ़ी पुराना दरख्त था जो बाएं जाने से तालाब की जानब झुका हुआ था। उसकी लंबी मोटी शाखें तालाब के पानी पर साया फिगन थीं। कुछ लंबी पतली टहनियाँ तालाब के पानी को छू रही थीं। तालाब के इर्द गिर्द रंग बिरंगे फूल लगे हुए थे, जबकि फूलों के बाद कच्ची ज़मीन से कुछ फासले पर दरख्त मौजूद थे जो अतराफ में फैले हुए थे। सब पत्तों से घने दरख्त अंदर की जानब को झुके हुए थे और हर दरख्त पर रंग बिरंगे छोटे छोटे घोंसले पर्दे के लिए लटकाए गए थे। ये पुरस्कून जगह जरगाम खान की फेवरेट थी। वो अक्सर तनहा वक्त गुजारने यहाँ आता था और जब आराम खान को इस बारे में पता चला तो उसने इस जगह की खूबसूरती में और इजाफा कर दिया था। जरगाम खान ने अकीदत को नीचे उतारा तो अकीदत ने हैरत से सामने देखा था। नजरें इर्द गिर्द घुमाई तो जरगाम खान की हरकत पर होंठों पर मुस्कुराहट रही, क्योंकि इर्द गिर्द जो दरख्त तालाब के गिर्द घेरा किए हुए थे उन दरख्तों के अतराफ में अब स्याह रंग के दरख्तों के सैज के तंबू नुमा पर्दे कर दिए गए थे, जिससे चारों तरफ से अंदर देखना या दाखिल होना नामुमकिन था, सिवाय सामने मौजूद एक सेब से जिसे खोलकर अंदर दाखिल हुआ जा सकता था। जरगाम खान ने नीचे झुकते उस सेब को खोलते अकीदत का हाथ थामते कदम अंदर रखे थे। अंदर आते इस जेब को अंदर से बंद किया था। अब उसका बाहर से खुलना नामुमकिन था, जबकि अकीदत आंखों में इश्तियाक लिए तालाब की जाने बढ़ी थी, जिसके पानी में रंग बिरंगे फूल बिखरे हुए थे और छोटी छोटी गोल्डन कलर की डेकोरेशन प्लेट्स में दिए रखे हुए थे। जबकि तालाब के किनारे पर मौजूद दरख्त से कुछ फासले छोटा सा टेंट लगा हुआ था। कैसा लगा? मैं कल का दिन को बहुत यादगार बनाना चाहता हूँ, मगर खैर तुम्हारे साथ गुजरा हर लम्हा मेरे लिए यादगार है, और रात कल की हो या आज की ये बात अहमियत नहीं रखती। तुम्हारा मेरे पास होना ये मानी रखता है। अकीदत की गर्दन से बाल हटाते अपने थोड़े कंधे पर टिकाते दोनों हाथ अकीदत के पेट पर बांधते सरगोशी की तो अकीदत ने गर्दन तिरछी करते जरगाम खान के पुरस्कून चेहरे को देखा था। ये सब तुमने किया? लहजे में इश्तियाक लिए इस्तफसार किया तो जरगाम खान ने मुस्कुराकर असर असबात में लाया। तुम्हें शक है कोई? तुम मुझे क्या इन शुरू में से समझते हो जो सिर्फ प्यार मोहब्बत की बातें कर सकते हैं? अगर मैं अपनी बीवी से इतना कुछ डिमांड कर सकता हूँ तो क्या मैं इसके लिए ये सब नहीं कर सकता? बस ये तंबू मैंने नहीं लगाया, लेकिन उनकी वजह से खपा बातों कहीं से इतने ज़्यादा साइज के मेल नहीं रहते। जो मिलते थे उनसे नजर आता था, और अगर मिल जाते थे तो मेरा दिल राज़ी नहीं होता था। फिर रास्ते में किसी की शादी हो रही थी, तब मेरी नज़र उन पर पड़ी तो फिर एक दिन की आर्डर पर ये ब्लैक कलर में बनवाया। अब तो मुझे पागल मत समझना, समझ भी सकती हो क्योंकि तुम्हारे मामले में थोड़ा पागल हो जाता हूँ मैं। बाजू से थाम पर रुख अपनी जानिब करते कंधे उचका कर कहा तो अकीदत ने मुस्कुराकर नफ़ी में सर लिया, जबकि दिल जरगाम खान की इतनी मोहब्बत और चाहत देखते रब के हजूर सजदा रेज हुआ था। तशक्कुर भरी नजर जरगाम खान को देखते आंखों में नमी उतरी तो जरगाम खान के चेहरे का तसुरात पाल में बदले थे। मैं बहुत प्यार करती हूँ तुमसे, माजी में कभी जो मैं तुम्हारे करीब चाहे मामे की कसम तोड़ने के लिए, मगर मेरा दिल जानता था कि दोनों हाथ जरगाम के सीने पर रखते नम लहजे में कहा तो जरगाम खान ने खामोशी से उन्हें अपने हाथों में थामा था। मुझे इस बात में कोई आर महसूस नहीं हो रही कि मैं तुम्हें अपनी फीलिंग बता रही हूँ। मैं इस वक्त सच में तुम्हारा साथ चाहती थी। मैं नफ्स की कमज़ोर नहीं हूँ, मैं बस तुम्हें खोना नहीं चाहती। मैं हमारे रिश्ते को मजबूत कर देना चाहती थी कि तुम चाह कर भी मुझे छोड़ न सको, और ये बात मैं ना सिर्फ तुमसे बल्कि खुद से भी छुपाती। मैं उसे मामे की कसम का लिबादा उठती, वरना मेरा दिल हकीकत जानता था। मैंने माजी में हर वो काम किया जिसकी वजह से तुम मेरी जानिब मुतवज्जह, चाहे गुस्से में ही। मैं तुम्हें खोना नहीं चाहती, मगर अब मुझे लगता है जैसे मैं तुम्हारी इतनी शिद्दतें और मोहब्बत संभाल नहीं सकूँगी, मैं तुम्हें खो दूँगी। मुझे डर लगता है जरगाम, कुछ भी हो जाए कुछ भी, मैं तुम्हें नहीं खोना चाहती। मेरे पास रहना बहुत पास में आशा। नम लहजे में आपने एक एक लफ्ज़ पर जोर देकर कहती। वो जरगाम खान का दिल बुरी तरह धड़का चुकी थी। तभी जरगाम खान ने बिना जवाब दिए झुक कर अकीदत के होंठों को अपनी सख्त गिरफ्त में लिया था। दिए जलाएं, जरगाम खान के पीछे होने और ख़ुद को वालहाना नजर देखने मध्यम लहजे में कहा तो जरगाम खान ने नज़रें ऊपर उठाकर ढलती शाम को देखा। शाम को रात में ढलते देख सर असबात में हिलाए, कदम टेंट की जाने बढ़ाए, वहाँ से माचिस की डब्बी उठाते बाहर आकर अकीदत का हाथ थामे कदम तालाब में रखे। अपनी पीठ पर जरगाम खान की गहरी तपिश ज़्यादा नज़रों को महसूस करते अकीदत ने बुरी तरह हाथ मसले थे। वो तब से जरगाम खान की लाउरती नज़रों से बचने की कोशिश कर रही थी। दिए जलाने में भी वो जानबूझकर वक्त ज़ाया कर रही थी। वो जानती थी कि फरार मुमकिन नहीं, मगर आज वो चाह कर भी जरगाम खान की लाउरती नज़रों का मुकाबला नहीं कर पा रही। मुझे लगा यह गहरा होगा, मगर ये तो बिल्कुल भी गहरा। किनारे के करीब पहुँचते माँ ने खींच खामोशी से तांग आते अकीदत ने
नॉर्मल लहजे में कहा। अभी वो बात मुकम्मल करते कि पीछे से आते जरगाम खान ने बाजू से थामते झटके से रुख अपनी जानिब करते अकीदत की सांसों से अपनी सांसें सुलझाई थी। अकीदत के पहने ब्लैक लॉन्ग कोट को उतार कर दूर उछालते, एक बाजू अकीदत की गर्दन के गिर लिपटते, दूसरे बाजू से कमर को जकड़ा था। पूरी शिद्दत से अकीदत के होंठों पर गिरफ्त जमाते वो यूं ही अकीदत को थामे अकीदत को पीछे को झुकाते ज़मीन पर लेटाते उस पर झोंक आया था। अपने सीने पर धड़े अकीदत के हाथों में अपनी उंगलियां फंसाते वो उन्हें नीचे गीली ज़मीन पर लगा चुका था। कतरा कतरा अकीदत की ठंडी सांसों को खुद में उतारते वो उनकी महक को अपनी सांसों में महसूस करता बहकता जा रहा था। अकीदत की बिखरी सांसों को महसूस करते वो लम्हे के लिए पीछे होता दोबारा झुक चुका था, जबकि जरगाम खान की शिद्दत पर अकीदत ने सख्ती से अपनी आंखें बांध की थी। आई एम सॉरी रूहे मन, क्योंकि आज रात इस पागल खान की जुनूनी कुर्बत तुम्हें बर्दाश्त करनी पड़ेगी। तुम पर चाह कर भी रहम नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि तुम्हारे हिजर ने बहुत तड़पाया। जरगाम खान के वजूद का ज़र्रा ज़रा तुम्हारे हिजर की आंख में झुलसा है। आज अगर ये कुर्बत नसीब हुई है तो जान लो कि बरसों की तिशरगी एक रात में नहीं मिटने वाले। उसके लिए तो बहुत सी सदियां दरकार हैं, मगर आज कुर्बत की पहली बारिश में जरगाम खान पूरी तरह भीग जाना चाहता है। इस तशनगी को मिटाने के लिए तुम्हारी किसी मजामत को खातिर में नहीं लाने वाला। अकीदत के कान के लौ को दांतों तले दबाते झोंक कर अकीदत को अपनी बाहों में उठाते टेंट में दाखिल होते अकीदत को नीचे रखे सफ़ेद रंग के कुशन पर लिटाते पलट कर टेंट का पर्दा गिरा हया से सूखते तुम्हारे चेहरे को ऊपर उठाते अकीदत ने जरगाम खान को देखा था, जो अपना कुर्ता उतारते स्याह रंग की बुनियान को उतार कर भी नीचे फेंक चुका था। अकीदत की नज़र जरगाम खान के चौड़े मजबूत सीने से होती सेक्स पीक पर है तो अकीदत को अपना दिल रुकता महसूस हुआ था। नज़रें सरकती हुई फूले मसरत पर है तो गले में गिल्टी सी उभर कर मादूम हुई। नज़रें बाजों के तनी रगों से होती गर्दन की हड्डी से सिरकती जरगाम खान के मूंछों तले उनाबी होंठों पर है तो इन होंठों का दहकता लम्हा याद करते अकीदत का दिल थक से रह गया। नज़रें बेसख्ता झुकी थी कि तभी जरगाम खान ने अकीदत के सामने बैठते झटके से उसे अपने करीब किया था, बिना अकीदत को समझने का मौका दिया। वो उसकी शर्ट के ऊपरी बटन खोलता कंधे से सरका चुका था। जरगाम एक मिनट प्लीज। जरगाम खान की जरा सी कुर्बत पर सांसें पाल में मुंतशिर हुई थी। तभी जरगाम खान के सीने पर हाथ रखते खुश्क पड़ते होंठों को तार करते मैंने मिना कर कहा तो जरगाम खान ने खुमार आलूद नजरों से अकीदत को देखते सर नफी में हिलाया था। एक मिनट भी नहीं बेगम, वो चल खुमार आलूद लहजे में सरगोशी करते वो अकीदत को पीछे की जानब धक्का करते उस पर घनी घटाक तरह साया फिकना हुआ था। जरगाम खान के देखते होंठों को लमस अपने चेहरे से सिरकते गर्दन और कंधे पर महसूस करते अकीदत का पूरा वजूद लार्ज उठा था। जान तो तब हवा हुई जब जरगाम खान ने शर्ट को मजीद खिसकाते अपने लाभ दिल के मकाम पर रखे थे। जरगाम खान के शिद्दत भरी लमस से अकीदत के होंठों से निकलती सिसकी जरगाम खान की हथेली के नीचे दम तोड़ चुकी थी। जरगाम खान के होंठों के जानलेवा लमस को अपने पेट और बेबाक हाथों के लमस को अपने वजूद पर गर्दिश करते महसूस करते अकीदत ने तड़प कर अपने दोनों हाथ जरगाम खान के कंधों पर रखे थे। जरगाम प्लीज़, मुझे डर लग रहा है, मेरा दिल बंद हो जाएगा। नाखून ने जरगाम खान के कंधे पर गड़ते गहरी सांसों के दरमियान दबे दबे लहजे में चीख कर पुकारा तो जरगाम खान ने सर उठाते खुमार आलूद नजरों से अकीदत की बंद आंखों को देखा। नजरें आंखों से सिरकती खून छिलकाती रुखसारों से होती गर्दन पर मौजूद सुर्ख निशानों से सिरकती दूधियाँ पेट पर मौजूद अपने शिद्दतों के निशान पर आए तो जरगाम खान के गले में गिल्टी सी उभर कर मादूम हुई थी। नजरें अकीदत के बिखरे सरापे पर गाड़ते अपना बाजू अकीदत की कमर के गिर लिपटते झटके से उठाते अपने सामने बिठाया था। तुम्हें मेरी शिद्दतों पर डर लग रहा है और जो मैं तुम्हारे दूर जाने के ख्याल से डरता रहा। तुम्हारा दिल मेरी बेबाकियों पर बंद हो रहा है जबकि मेरा दिल तुम्हारी दूरी पर बंद होता रहा। और यकीन मानो तुम्हारा डर मेरे डर के आगे बेमानी है और तुम्हारा दिल मेरे लमस पर दरख्त हो सकता है, बंद नहीं हो सकता। अब तुम एक लफ्ज़ नहीं कहोगी अकीदत, सिर्फ खामोशी से मुझे महसूस करोगे। गुम्बील लहजे में कहते आखिर में सख्त लहजे में कहते अपना हाथ अकीदत के बालों पर अड़सते शिद्दत से उसके सुर्ख पड़ते होंठों पर झोंकाया। अकीदत के नाखूनों को अपनी पीठ में दंसते महसूस करते जरगाम खान की शिद्दतों में इजाफा होता चला गया। गुजरती रात में अकीदत की बिखरी सांसों और सिसकियों के मदम शोर में जरगाम खान की मोहब्बत भरी बेबाक सरगोशियाँ शामिल होती खामोश फिजा में रक्स पैदा कर रही थी। जैसे जैसे रात गुजर रही थी जरगाम खान की शिद्दतों में इजाफा ही हुआ था। एक दूसरे की कुर्बत में गुम होते हुए एक दूसरे की रूह तक उतर गए थे। वो दोनों जैसे जंगल के करीब पहुँचे। वहाँ जरगाम खान के जीप देख हदैक का दिल क्या अपना माथा पेट ले। मुझे नहीं लगता अब मरजान आएगा, बहराम ने अतराफ में निगाह दौड़ाते हुए कहा तो हदैक शाह ने कंधे उचकाए। हमें एक बार देख आना चाहिए। हदैक शाह ने मोबाइल की स्क्रीन पर नजर आती अकीदत की लोकेशन को देखते हुए कहा तो बहराम शाह ने सर नफे में हिलाया।
زرگام ضرور عقیدت کے پیچھے آیا ہوگا، ویسے بھی تم نے بتایا کہ کل رات وہ حویلی نہیں تھا اور عقیدت پریشان بھی تھی، کیا پتہ انہیں اپنے بیوی کو ملنے کی خاطر آیا ہو، تم نے کیوں جا کر ان کی ڈیٹ خراب کرنی ہے؟ بہرام شاہ نے سرسری لہجے میں کہا تو ہدایت شاہ نے ڈیٹ کے نام پر دانت کچکچایا، ڈیٹ پر لے جانے کو اسے یہ جنگل ہی ملا تھا، وہاں کیا درختوں اور جن بتوں سے ملوانے لے کر گیا؟ بہرام کی گاڑی ریورس کرنے پر دانت پیس کر کہا تو بہرام شاہ نے بامشکل اپنی مسکراہٹ چھپائی، میں کیا کہہ سکتا ہوں، تم پلوش کو ڈیٹ پر لے کر جاؤ، تم جنگل میں جانا، کیا پتہ تمہیں پتہ چل جائے کوئی جنگل میں کیوں گیا؟ کندھے اچکاتے جواب دیا، میں اسے ایسی منحوس جگہ پر کیوں لاؤں گا جہاں یا تو جانور دیکھنے کو ملے یا چاروں طرف درخت، یہاں دور دور تک بندہ نہ بندے کی ذات، یا تو بندہ اکیلا ہو تو ویسے رونے میں بولتے ایک دم سے زبان کو بریک لگی تھی، ہونٹ سیٹ کی صورت میں واہ ہوتے چہرہ بہرام شاہ کی جانب کرتے حیرت سے اسے دیکھا تھا، جس پر بہرام شاہ کا کہکا بے ساختہ تھا، نیور انڈر اسٹیمیٹ یور سالہ، خاص طور پر جب وہ حرافتی دماغ کا مالک ہو اور ہو بھی خان۔ ہدایت شاہ کے کھلے منہ کی جانب دیکھتے آنکھ ونگ کرتے ہوئے کہا تو ہدایت شاہ نے سٹپ ٹاکر سر نفی میں ہلاتے زیر لب زرگام خان کو سلواتوں سے نوازا تھا، صبح نہ جانے کس پیر عقیدت کی آنکھ کھلی تھی، خود پر بوجھ محسوس کرتے عقیدت نے کس مسا کر پیچھے ہونا چاہتا کہ تبھی زرگام خان نے اپنا حصار تانگ کرتے عقیدت کو خود میں بھینچا تھا، آنکھیں کھولے وہ کچھ دیر تو غائب دماغی سے لیٹی رہی، پھر نظر اطراف سے ہوتے خود کو گاؤں تکی کی طرح دبوچ کر لیٹے زرگام خان کو دکھا جو چہرہ عقیدت کی گردن میں چھپا دونوں ٹانگوں سے عقیدت کی ٹانگوں کو لا کے دونوں ہاتھ عقیدت کے گرد لپٹے شاید گہری نیند سو رہا تھا، آنکھوں کے پردے پر گزری رات کے خوبصورت مناظر لہرائے تو عقیدت کو اپنے وجود کا سارا خون چہرے پر سمٹتا محسوس ہوا، اپنے وجود سے اٹھتی زرگام خان کی خوشبو کو محسوس کرتے بلکہ بری طرح لرزے تھی، ابھی وہ اپنے خیالوں میں ہی گم تھی کہ زرگام خان نے جھٹکا دیتے عقیدت کا رخ اپنی جانب کیا، اس اچانک افتاد پر عقیدت نے پونچھکا کر اپنے دونوں ہاتھ زرگام خان کے سینے پر رکھے تھے، اب وہ دونوں کروٹ کے بل ایک دوسرے کے سامنے تھے، مجھے نہیں اندازہ تھا کہ کوئی صبح اتنی خوبصورت اور روشن بھی ہو سکتی ہے، عقیدت کے چہرے کا نوگوش کو محبت سے چھوتے بھاری لہجے میں سرگوشی کی تو عقیدت کے ہونٹوں پر شرمیلی مسکراہٹ رینگی، مگر زرگام خان کا رویہ یاد ہے تو عقیدت نے جھٹکے سے پیچھے ہوتے خفا نظروں سے اسے دیکھا، عقیدت کی آنکھوں میں خفگی دیکھتے زرگام خان نے ہونٹ کا کنارہ دانتوں میں دبایا تھا، زرگام خان کی شدتیں سہتی کس قدر اس کی نازک جان ہلکان ہوئی تھی، نیند سے بند ہوتی آنکھوں اور باہر پھیلتی روشنی کو محسوس کر کے عقیدت نے کئی بار زرگام خان کو رکنے کا بولا تھا، مگر اس نے کہا تھا کہ وہ نہیں سنے گا تو اس نے سچ میں نہیں سنی تھی، وہ دن چڑھنے تک اپنا مانیہ کرتا رہا، زرگام خان کی شدتوں میں کبھی تو عقیدت کی سانسیں رکتی اور کبھی منتشر ہوتی، جان لبوں پر لے آتی، زرگام خان کے جنونی روپ کو دیکھتی وہ اپنا آپ اس کے حوالے تو کر چکی تھی، مگر ہر گزرتے لمحے کے ساتھ زرگام خان کی بڑھتی جنونیت کو محسوس کرتے وہ لارز اٹھتی، مگر وہ انجان بنتا عقیدت کے لمس میں گم ہوتا چلا گیا، دل تھا کہ سیراب نہیں ہو رہا، تشنگی تھی کہ ہر لمس پر بڑھتی جا رہی تھی، بات مت کرنا مجھ سے، نام لہجے میں کہتے جھٹکے سے رخ بدلا تو زرگام خان نے بالوں میں ہاتھ پھیرتے کھسک کر فاصلہ سمیٹا، اگر بات نہیں کر سکتا تو پیار کر لو کیونکہ تمہارے چہرے پر اپنی محبت کے رنگ دیکھ کر اب مجھے تم پر راز سے بھی زیادہ پیار آ رہا ہے، ایک بازو لپیٹ کر سر کے نیچے رکھتے دوسرا عقیدت کی کمر پر رکھتے آگے کو جھک کر سر گوشی کی تو عقیدت نے اپنی کونی زرگام خان کے پیٹ میں ماری، اب بھی پیار کرنے کی کسر ہے، ساری رات تو جن کی طرح چمٹے رہے ہو مجھ سے، ایک پل کے لیے بھی تمہیں مجھ پر ترس نہیں ہے، ایک بار بھی تم نے میری نہیں سنی، چہرہ ہنوز دوسری جانب کے نم لہجے میں کہا تو زرگام خان نے جھٹکے سے عقیدت کا رخ اپنی جانب کیا تھا، اگر سمجھ نہیں آ رہی کہ مجھے فیس کیسے کرنا ہے تو مجھ سے پوچھ لو، جیسے ساری رات تمہیں شرما کر خود میں سمٹنے پر مجبور کیا تھا ویسے ہی اب تمہیں مجھے فیس کرنا کیسے کرنا ہے وہ بھی بتا دوں گا، مگر ترس والی بات کر کے مجھے گلٹی فیل کروانے کی ضرورت نہیں، میری محبت ایسی ہے، شدت بھری جنونیت لیے تمہیں صرف ایک رات نہیں ساری عمر مجھے ایسے ہی برداشت کرنا ہے، اور اگر میں جن کی طرح چمٹا رہا ہوں تو خود کے بارے میں کیا خیال، مجھے تو ڈر تھا کہیں تمہیں میرا خون کام ہی نہ پڑ جائے، ویمپائرز کو بھی پیچھے چھوڑ دیا، سخت لہجے میں کہتے آخر میں افسوس بھرے لہجے میں کہتے اپنی گردن سینے اور بازوؤں پر دانتوں کے گہرے نشانوں کی طرف اشارہ کیا تو عقیدت نے سرخ پڑتے چہرہ جھکا لیا، اب دیکھو میری طرف، میرا چمٹنا یاد ہے مگر اپنے ناخنوں سے میری پیٹھ کھرچنا یاد نہیں، جھٹکے سے اٹھ کر بیٹھتے اپنی پیٹھ دکھائی جہاں ناخنوں کے نشانوں کے ساتھ کندھوں سے نیچے پیٹھ تک بنی سرخ لکیریں دیکھتے عقیدت نے بری طرح ہونٹ کچلے تھے، وہ تو ایکشن کا ری ایکشن تھا، عقیدت کے منمنا کر کہنے پر زرگام خان نے گھور کر اپنے کرتے میں چھپی عقیدت شاہ کو گھورا تھا، اب اس ری ایکشن کے سائیڈ ایفیکٹ بھی
ریڈی ہو جا۔ بنا عقیدت کو سمجھنے کا موقع دی وہ اس کے دونوں ہاتھوں کو سر کے اوپر پن کرتا عقیدت کے گال پر جھکتے ہوئے بولا تو عقیدت نے سختی سے اپنی آنکھیں میچ لی۔ اپنے چہرے پر زرگام خان کی ہلکی بیڑ کی چبھن محسوس کرتے عقیدت کا دل بے سختہ دھڑکا تھا۔ زرگام سب پریشان ہو رہے ہیں۔ زرگام خان کو ایک بار پھر رات والے روم میں واپس آتے دیکھ حال قطار کرتے مدھم لہجے میں کہا تو زرگام خان نے چہرہ اٹھاتے عقیدت کی سرخ ڈوروں والی آنکھوں میں جھانکا۔ گزری رات کی قربت کا خمار لیا دونوں کی آنکھیں لمحے کے لیے ملی تو زرگام خان نے جھک کر نرمی سے انہیں چھوا۔ وہ پریشان ہے یعنی اس بات کو چھوڑو، تمہیں اس طرح اپنی باہوں کے حصار میں دے کر جو میرا دل بے ایمان اور اس کے بارے میں سوچو۔ عقیدت کے نچلے ہونٹ کو اپنے انگوٹھوں سے سہلاتے گمبھیر لہجے میں سرگوشی کرتا وہ ایک بار پھر عقیدت کے وجود پر جھکتا چلا گیا اور رات کی طرح ایک بار پھر ساری مزاحمتیں زرگام خان کی شدتوں کے آگے دم توڑ چکی تھی۔ اب کمرے میں جا کر سو جانا، جتنی نیند پوری کرنی ہے میرے آنے تک کر لینا، کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ تم رات نیند نہ پوری ہونے کا شکوہ کرو۔ عقیدت کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں تھام کر ہونٹوں سے لگاتے معنی خیز لہجے میں کہتے محبت پاش نظروں سے عقیدت کے نکھرے وجود چہرے کو دیکھا۔ بہت احسان ہے آپ کا کہ آپ مجھے سونے کی اجازت دے رہے ہیں، نروٹھے پان سے کہتے خان حویلی کے گیٹ کو دیکھا تھا۔ اپنی من مانی کرنے کے بعد سب سے پہلے ملازم کو فون کرتے حویلی سے گاڑی منگوائی تھی، کیونکہ عقیدت کے چہرے پر پھوٹتی حیا کی لالے اور گزری رات کی کہانی بیان کرتے قربت کے رنگ دیکھ زرگام خان کو ڈر تھا کہ اسے کہیں اس کی ہی نظر نہ لگ جائے اور وہ عقیدت کو اس روم میں بالکل بھی جیب میں لے جانے کا روادار نہیں تھا۔ گاڑی کے آتے ہی وہ دونوں وہاں سے نکلے تھے۔ ڈھابے کے قریب پہنچتے زرگام خان نے گاڑی روکتے وہاں سے کھانا لیا تھا۔ عقیدت کی وجہ سے گاڑی میں ہی بیٹھ کر کھاتے وہ اس کے بعد بے مقصد شہر کی جانب جاتی سڑکوں پر گاڑی گھماتا۔ دوپہر 3 بجے کے قریب عقیدت کو لیے حویلی پہنچا تھا۔ اب وہ جا کر بہرام شاہ سے بات کرنے کا ارادہ رکھتا تھا، اس لیے اندر جانے کے بجائے وہ گاڑی کو دروازے پر ہی روک چکا تھا۔ صرف سونے کی اجازت نہیں دے رہا بلکہ رات کے پروگرام سے بھی آگاہ کر رہا ہوں۔ عقیدت کے پھولے گلابی گالوں کو کھینچتے ہوئے شوق لہجے میں کہا تو عقیدت نے گھور کر زرگام خان کو دیکھا تھا جس میں واقعی کسی جن کی آتما آ چکی تھی۔ فی امان اللہ۔ زرگام خان کو اپنے ہونٹوں پر جھکتے دیکھ جلدی سے دروازہ کھول کر باہر نکلتے بلند آواز میں کہا تو زرگام خان نے تیز نظروں سے عقیدت شاہ کے مسکراتے چہرے کو دیکھا تھا جو منہ کے ڈیزائن بناتی حویلی کے اندر جا چکی تھی۔ گاڑی سٹارٹ کرتے سوچیں پھر سے عقیدت کی جانب گئی تو ہونٹوں پر زندگی سے بھرپور مسکراہٹ رہیں گی۔ گردن ترچھی کرتے حویلی کے بند ہوتے گیٹ کو دیکھتے زرگام خان نے گاڑی ریورس کی تھی۔ ابھی وہ شاہ حویلی کی جانب جا ہی رہا کہ رستے میں سامنے سے آتی بہرام کی کار کو دیکھتے سائڈ پر گاڑی روک چکا تھا۔ زرگام خان کو گاڑی سے نکلتے دیکھ بہرام نے اس کے قریب کار روکی تھی۔ السلام علیکم، خیریت، تم حویلی کی طرف جا رہے ہو؟ باہر نکل کر زرگام سے بغل گیر ہوتے ہوئے استفسار کیا تو زرگام خان نے سلام کا جواب دیتے سر اسبات ملا۔ ضروری بات کرنی تھی۔ زرگام خان کے سنجیدہ لہجے پر بہرام نے سمجھنے کے انداز میں سر اسبات میں ہلاتے اسے اپنی کار میں بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ کوئی مسئلہ ہوا ہے کیا؟ بہرام شاہ کے سوال پر زرگام خان نے گہری سانس بھرتے نظریں بہرام شاہ کے چہرے پر ٹکائی۔ میں جانتا ہوں کہ سلوہ کی شادی ارمان شاہ سے نہیں ارم خان سے طے کی ہے۔ آپ نے سلوہ سے یہ بات کیوں چھپائی میں نہیں جانتا، مگر میں یہ بات اپنے بھائی سے نہیں چھپا سکتا۔ زرگام خان کے انکشاف پر بہرام شاہ کے انابی ہونٹوں پر گہرا تبسم بکھر گیا۔ جس دن وہ حویلی گئے تھے ہدایہ کے جانے کے بعد ارم خان بھی ڈرائنگ روم سے چلا گیا تھا۔ تب بہرام شاہ نے داجی سے ارم خان اور سلوہ کے لیے بات کی تھی۔ وہ دنیا کی خبر رکھنے والا اپنے سے جڑے رشتوں سے کیسے بے خبر رہ سکتا تھا؟ وہ دونوں پسند کرتے ہیں ایک دوسرے کو۔ ارم خان کی آنکھوں میں محبت دیکھی تھی۔ میں نے انتظار کر رہا تھا کہ کب وہ ہم پر یقین کرے، اپنے دل کی بات بتائیں گے، مگر چھوٹے تو چھوٹے ہی ہوتے ہیں، زیادہ سمجھدار بن رہے تھے، سو اس کی چھوٹی سزا اور سرپرائز بھی کہہ سکتی ہو۔ ویسے واقف تو تم بھی تھے چھوٹے خان کے دل کے حال سے۔ دائیں جانے مڑ کرتے مسکرا کر کہا تو زرگام خان نے نظریں بہرام شاہ کے چہرے سے ہٹاتے سامنے سڑک پر مرکوز کی۔ وہ بھائی نے میرا بیٹا ہے، وہ کب کیا چاہتا ہے، کیا سوچ رہا ہے، کس بات پر غصہ ہوتا ہے، کس پر ناراض، کب تکلیف میں ہوتا ہے، کب خوش، اس کی راگ سے واقف ہوں۔ ابھی تو وہ اپنے دل کے حال سے واقف نہیں ہوا تھا کہ اس کی چمکتی آنکھوں کو دیکھتے میں سمجھ گیا تھا میں بھی شاید انتظار میں ہی تھا اور میرا انتظار پورا ہو گیا، اور آج تک میں نے اسے ایسا کوئی سرپرائز نہیں دیا جس کے ملنے تک وہ تکلیف میں رہے، اور سزا دینے کا تو مر کر بھی نہیں سوچ سکتا۔ میں اسے بتا دوں گا، باقی چاہے تم ساری دنیا کے لیے یہ بات سرپرائز رکھ سکتے ہو۔ زرگام خان کے سنجیدہ لہجے پر بہرام نے سارے لایا تھا۔ سزا سے میرا وہ مطلب نہیں تھا، میں جانتا ہوں، لیکن جو بھی ہو مجھ میں حوصلہ نہیں ہے۔ بہرام شاہ کی بات کرتے اس بات نرم لہجے میں کہا تو بہرام شاہ نے مسکراتے ہوئے سر جھٹکا۔ اوہ گاڑ، یہ کیا ہوا ہے زرگام؟ بہرام شاہ کی نظر
زرگام خان کے کان کے سرخ لو اور گردن پر موجود نشانوں پر پڑی تو جھٹکے سے گاڑی روکتے حیرت سے استفسار کیا، جبکہ بہرام شاہ کے ایک دم سے پوچھنے پر زرگام خان بری طرح گڑ گڑایا تھا۔ کہاں یار، کچھ بھی نہیں ہے، ویسے ہی ہوگا کچھ۔ اپنے کرتے کے کالر کو ٹھیک کرتے، کان اور گردن پر ہاتھ پھیرتے، مسکرا کر کہتے بات بدلنی چاہے، مگر بہرام شاہ کو نفی میں سر ہلاتے دیکھ زرگام خان کا دل کیا اپنا سر دیوار میں مار لے۔ ایسے کیسے ہو سکتا، دیکھو کس قدر سرخ پڑ رہا ہے کان، یہاں تو ایسے جیسے کسی چیز نے کاٹا ہو۔ زرگام خان کا ہاتھ زبردستی کان سے ہٹاتے جیسے لیتے لہجے میں فکر سموئے کہا تو زرگام خان کو اس وقت بہرام شاہ کی یہ فکر بھی اپنے عزت کی دشمن لگ رہی تھی۔ اس نے تو صرف رات بھر جگایا تھا، مگر اس کی بیوی نے خود کو تانگ کرنے اور جگانے کا بہت بری طرح بدلہ لیا تھا۔ وہ لاکھ بے باک بے شرم سی اب اپنے سالے کو کیا بتاتا کہ رات اس کی بیوی شوہر کی محبت کرنے پر ویمپائر بنی ہوئی تھی۔ اگر یہی سوال بہرام کی جگہ ہدایہ کرتا تو اسے چڑھانے کی خطر شاید وہ جواب دے بھی جاتا، مگر بہرام شاہ سے وہ چاہے لاکھ فرینک ہو جاتا۔ وہ اسے بڑا تھا، ایک جھجک تھی جو آڑے آ رہی تھی، جب لڑتا تھا تب حق سمجھ کر لڑ جاتا تھا، مگر اب جو حالات بدلے تھے وہ ایسا چاہ کر بھی نہیں کر سکتا تھا۔ ہاں وہ کل جنگل گیا تھا تو رات وہی رکنا پڑا، شاید کسی چیز نے کاٹ لیا ہو۔ بہرام شاہ کو بیک سیٹ سے اپنا بیگ اٹھاتے اس میں سے فرسٹ ایڈ کٹ نکالتے دیکھ کہا تو بہرام شاہ نے تعصب سے ساری لا، حد ہے لاپرواہی کی، کوئی خطرناک چیز ہوئی، یہ ٹیوب لگا لو، یہ سرخی تو کم اور ابھی ہاسپٹل پہنچو ہدایہ کے پاس اور چیک کرواؤ اسے، میں نے کام سے نہ جانا ہو تو میں خود تمہیں لے جاتا۔ کار زرگام خان کی کار کے پاس روکتے ہوئے کہا تو زرگام خان نے مسکرا کر سر نفی میں لایا، کوئی بات نہیں، میں خود چلا جاؤں گا، آپ جائیں خیریت سے۔ کار رکتے جلدی سے باہر نکلتے ہوئے کہا، جب ہدایہ شاہ کا سوچتے آنکھوں میں چمک اتری تھی، چلو سالے صاحب کو بھی اپنے حال احوال سے آگاہ کیا جائے۔ گردن پر دائیں جانب موجود نشانوں پر دو انگلیوں کو پھرتے بڑ بڑا کر کہتے، ہاتھ میں تھمے ٹیوب کو دیکھا تو چھن سے اپنے جنگلی بیوی کو چیرا آنکھوں کے پردے پر لہرایا تھا۔ خیر تو آج تمہاری بھی نہیں بیگم، کان کی لو کو چھوتے تعصب سے سر لاتے ہوئے کہا اور گاڑی میں بیٹھتے گاڑی کا رخ ہدایہ شاہ کے ہاسپٹل کی جانب کیا۔ خواتین و حضرات، چینل پر آنے کا بہت شکریہ۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز کی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں۔ شکریہ۔